राणा साहब, मसला अब ये है कि अगर वो वाकई में इतने इररेलेवेंट है, वाकई में उनका कोई वोट बैंक इस तरह का नहीं है कि जो कि सब्सटैंशियल हो, जिससे पीएमएलएन को या हुकूमत को कोई फर्क पड़े, तो बार बार हुकूमत की तरफ से दावत क्यों दी जा रही है बातचीत करने की? राणा सनाउल्लाह साहब कंटिन्यूअसली कह रहे हैं कि आप बात करने वाले बने, ऑफ द रिकॉर्ड ही सही, हमसे बात करने वाले बने, वी आर देयर टू टॉक टू यू। नहीं, देखिए इसकी दो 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 आपके क्वेश्चन के दो दो पार्ट हैं। एक तो ये है कि वो इतने इररेलेवेंट हैं तो हम क्यों कर रहे हैं। वो इररेलेवेंट नहीं है पॉलिटिकली, वो एक बड़ी जमात है, इसमें कोई शक नहीं कि पीटीआई एक बड़ी जमात है। लेकिन ये आप कहें कि उनका वोट बैंक बहुत ज़्यादा है जो दूसरी पार्टियां जीती हैं उनसे, उनके सारे देखें ना, सारा उनका फोकस किधर है? फोकस है, वो कहते हैं जी हम मखसूस सीटों में कहते हैं हम जीते हुए हैं, ना वो सिंध की बात करते हैं। केपीके में क्यों, अगर धांधली होती तो केपीके में क्यों नहीं जीत सकते थे जी, बताएं आप। फिर वहां पे तो वो कहते हैं बड़ा फेयर इलेक्शन हो गया, कहते हैं अवाम ने पहरा दिया। अवाम ने पहरा दिया, तो इधर भी पहरा दिया है उन्होंने। मैं आपको बता रहा हूँ बहुत सारा पहरा किया है। पहरा रोका था पंजाब में, अभी जिमनी इलेक्शन में पहरा नहीं दिया उन्होंने। अभी क्या हो गया कि इस जिमनी, चलो बाई इलेक्शन में भी उनको अब नहीं पहरा देने दिया गया। वहां पे क्या कोई खुदा न खास्ता कोई एग्रेशन था, कोई उठाया गया लोगों को, कोई ये बातें नहीं है। बाकी बात रही कि जी उनसे बात करना चाहते हैं क्योंकि वो पॉलिटिकल पार्टी है, मुल्क में उन्होंने एक फितना फसाद और फतूर खड़ा किया हुआ है, इंतशार फैलाया हुआ है। यहाँ इकोनॉमिक कंडीशन ऐसी है कि हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए, सिस्टम को मजबूत करना है, सिस्टम को आगे लेके जाना है, डेमोक्रेटिक सिस्टम की मैं बात करता हूँ। तो उसके लिए अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी है और हुकूमत एक ऐसी पार्टी की है जो इस जमहूरियत के जो नॉर्म्स होते हैं या उसकी कोई प्रिंसिपल होते हैं उस पर यकीन रखती है, जमहूरी लोग हैं, तो वो तो बातचीत पे उनका सोच बातचीत वाली होती है कि हम बातचीत करेंगे। कभी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, कभी बातचीत से भी इनकार किया कभी पॉलिटिकल फोर्सेस ने। तो इसलिए हम कहते हैं आए बैठे बात करें और ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। पॉलिटिकल फोर्सेस ने वाकई में कभी बातचीत से इनकार नहीं किया और ना करना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली सारी चीजें सॉल्व होती बातचीत से ही है, मेज पर ही है। वो भी कहते हैं हम भी बातचीत करने को तैयार हैं, लेकिन चंद शरायत है, वो TORs, टर्म्स ऑफ रेफरेंस होते हैं, जिस तरह उस तरह से। वो कहते हैं वो जो फॉर्म 47 और फॉर्म वाली हुकूमत है, वो फॉर्म 45 के हिसाब से सारी चीजें कर ले, हमारा मैंडेट हमें वापस कर दे। जो SIC की बात है, वो उनकी रिजर्व सीटें और बाकी सारी चीजें उनको मिलनी चाहिए, जो उनका राइट है, फिर हम बात करने को तैयार है, नो प्रॉब्लम एट ऑल। नहीं, देखिए मैडम, मैं आपको बताऊं, इस तरह तो नहीं होता कि आप वापस करें या फलां करें। हकायक थोड़े मुख्तलिफ होते हैं और किसने देखना है कि ये बात हमारी दुरुस्त है या उनकी दुरुस्त है। वो फोरम है, ट्रिब्यूनल्स हैं, अदालतें हैं। अभी रिकाउंटिंग में कुछ लोग जो दोबारा नोटिफाई भी हुए थे, MNA और MPA, कुछ अदालत ने उसमें जब ये गया तो अदालत ने वो सस्पेंड कर दिया चीज। अभी औरतों का किस्सा हुआ था सीटों का, स्पेशल सीटों का, तो अदालत ने उसको सस्पेंड किया। हाई कोर्ट इस्लाम वो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला था, सुप्रीम कोर्ट ने उसको सस्पेंड कर दिया। तो देखे फोरम है, वहां पे चले जाए, वो मंगवा लेंगे फॉर्म 47 45 मंगवा लेंगे, जिसको भी बताए ना। अब वो लोग भी बातें करते हैं जिन्होंने ना ट्रिब्यूनल में गए, ना किसी जगह पिटीशन की है, ना रिकाउंटिंग के लिए जाते हैं, ना कभी उन्होंने किसी फोरम पे आवाज उठाई है, बस पॉलिटिकली बयानबाजी करते रहते हैं। तो यही तो हम कहते हैं कि खुदा का नाम है, सब काम ना करें, आप मुल्क को नुकसान बचाने का आपने एजेंडा उठाया हुआ है। आपने जिस दिन से आप सियासत में मर्ज हुए, आपको जो भी लाया गया, जिस तरह आपको तगड़ा करके बिठा दिया गया, तो आपने पाकिस्तान को कमजोर किया है। अच्छा, राणा साहब, आपने बातचीत की बात की है, एंड आई अप्रिशिएट कि गवर्नमेंट की तरफ से एटलीस्ट बातचीत की इनविटेशन दी जा रही है। ऑल्दो पीटीआई ये समझती है कि सिर्फ लिप सर्विस है, सब्सटैंशियली कोई कदम नहीं उठाया गया बातचीत के लिए, लेकिन दूसरी तरफ एक और तरफ भी बातचीत होनी चाहिए ना। मौलाना फजलुर रहमान साहब PDM के सरबराह रहे, आज वो आपकी हुकूमत के खिलाफ है, आज वो PTI के मौकफ की तायीद करते हैं, उनसे को बातचीत के इम्कानात, कोई रास्ते खुले? देखिए, वो पुराने हमारे साथी रहे हैं और उस पे आज भी उनकी बहुत इज्जत हम करते हैं। लेकिन अगर उनको कोई गिला शिला कोई हो पॉलिटिकली, आई डोंट नो मसला है क्या उनके ज़हन में, तो मेरा हाल उनके साथ बात होनी चाहिए, या बात हो भी रही हो तो मौलाना साहब हो भी रही हो, राणा साहब, या हो रही है? नहीं, जचता नहीं है कि वो PTI के साथ खड़े हों, जो PTI के अभी भी अली अमीन गंडापुर ने उनको कहा कि जी मैंने तो उनको हराया है,
علی امین ہی جیتا ہے نا ان سے, ایم این ایک سیٹ جیتا. تو اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں, اگر کسی نے کوئی زیادتی کی ہے, وہ کہتا ہے نا دھاندلی ہو گئی ہے, تو دھاندلی تو پھر علی امین گنڈا پور نے کی ہے ان کے ساتھ, انٹرسٹنگ. اچھا رانا صاحب, جی جی جی, اچھا رانا صاحب, بیکاز یو آر دا فیڈرل منسٹر فار فوڈ سیکورٹی, اور پچھلے دنوں گندم کا ایک بحران بنا ہوا تھا اور اس کے اوپر انکوائری ہوئی, اور انکوائری کی رپورٹ ابھی تک سامنے نہیں آئی. کیا ہوا, کون قصوروار تھا, کس نے گندم امپورٹ کی, کس نے ہمارے کسانوں کا استحصال کیا, ہمارے کسان کیوں رلتے رہے سڑکوں کے اوپر, کیوں گندم رکھ کے بیوپاریوں کو بیچنے پر مجبور ہو گئے, اس کے جوابات نہیں آئے. رانا صاحب, کدھر گئی وہ رپورٹ جو آنی تھی؟ نہیں, جوابات تو میرا خیال ہے, دیکھیں پرائم منسٹر صاحب نے بڑا اس کا نوٹس لیا اور اس پہ ایک کمیٹی بنائی جس کو 3 دن دیے کہ آپ اس پہ انکوائری کریں اور رپورٹ پیش کریں. وہ رپورٹ لائے جو وہ پہلی کمیٹی تھی, تو اس میں اس طرح کلیئرٹی نہیں تھی جس طرح ہونی چاہیے. تو پھر ایک کیبنٹ میں تو پھر ایک اور کمیٹی انہوں نے بنا دی کہ ٹی او آر کے مطابق آپ اس پہ انکوائری کریں اور پھر رپورٹ لائیں. اب اس کمیٹی نے فائنل کر کے سبمٹ کر دی ہے پرائم منسٹر کو رپورٹ. اب وہ رپورٹ پرائم منسٹر کا یہ پریروگیٹو ہے کہ اس کو وہ ریلیز کریں یا اس کے خط و خال کو بتائیں, لیکن جو رپورٹ میں انہوں نے کچھ کسی نتیجے پہنچے ہیں اس پہ ایکشن بھی ہو رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ منسٹری فوڈ سیکورٹی کی جو ہے ہماری, وہ اس کے کافی سینئر افسران جو ہیں, چاہے سیکٹری تھے یا کچھ کمشنر, ہمارے ویٹ کمشنر تھے یا اور کمشنر, 2 دن کمشنر ہی ان کو ہم کہتے ہیں, وہ سسپینڈ ہو گئے. پھر ہمارے جو پلانٹ پروڈکشن والے افسر تھے وہ سسپینڈ ہو گئے. لیکن کہا جاتا ہے کہ بیوروکریسی کو سائڈ میں کر دو, وہ واپس آ جائیں گے, کبھی او ایس ڈی بنیں گے اس کے بعد واپس آ جائیں گے. لیکن اس میں پچھلی حکومت جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا, انوار الحق کاکڑ صاحب ایز اے پرائم منسٹر ہمسیلف, اسپیشلی کنسیڈرنگ کہ ان کے جو اس ٹائم پہ منسٹر تھے, فیڈرل منسٹر, وہ یہ کہتے رہے کہ یہ میں اگری نہیں کرتا امپورٹ کرنے سے, لیکن امپورٹ ہو گئی پھر بھی, اس کے باوجود بھی ان کا نام آیا ہے اس رپورٹ میں. دیکھیں میری بات سنیں, اگر پروسیجر کا نہیں پتا یا اس قانون اور قاعدے کا نہیں پتا, تو دیکھیں ایک چیز سامنے آئی کہ اسیسمنٹ آئی. ایک میرے پاس ایک ادارہ سمجھ لیں یا ایک اس میں ایک سیل ہے اس میں فوڈ سیکورٹی کی منسٹری میں, جو یہ اسیس کرتا ہے کہ کسی بھی مثلا چینی ہے اس کی کتنی سرپلس ہے, کتنی شارٹیج ہے, کتنی ریکوائرمنٹ ہے, کتنی پروڈکشن ہے, یہ سارا اس کا کام. اور اسی طرح ویٹ کی بھی کرتا ہے یا دوسری چیزوں بھی کرتا ہے, فرٹیلائزر کتنی ہو رہی ہے, کتنی ریکوائرمنٹ ہے. تو یہ وہاں سامنے بات آئی کہ وہ افسر تھے, انہیں کہا کہ شارٹیج پروجیکشن ہو رہی ہے کہ شارٹیج ہو جائے گی. تو وہ جب سامنے بات آئی تو وہ ایک ویٹ بورڈ ہے جس میں یہ چیز جاتی ہے, تو ویٹ بورڈ پھر فیصلہ کرتا ہے کہ اس کو کیا کیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ جی اگر شارٹیج ہو گئی تو ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ یہ اسٹیپل ہمارا کراپ ہے, فوڈ ہے, تو ویٹ کی جو ہمیں چاہیے. تو انہوں نے ایک اسیسمنٹ کے تحت اس کی اجازت دے دی. تو پھر یہ اس کی اجازت پھر اس کے بعد سمری جاتے ہیں ECC میں, جس کو فائنانس منسٹر یا پرائم منسٹر ایڈ کرتے ہیں. تو اس وقت شاید فائنانس منسٹر کرتے تھے, تو آج کل اورنگزیب صاحب کرتے ہیں جو فائنانس منسٹر ہیں. تو وہاں پہ اور منسٹر بھی ہوتے ہیں 4 5 6, پھر افسران ہوتے ہیں. تو وہاں پہ یہ فیصلہ ہوا کہ یہ اتنی اجازت امپورٹ کرنے کی. وہ جو اسیسمنٹ ہوئی ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, جو پروجیکشن ہوئی ہے افسروں نے جنہوں نے کی ہے. تو انہوں نے ایک طرح میرا مائنڈ اپلائی نہیں کیا, کسی بڑا لائٹلی انہوں نے اس پروجیکشن پہ چلے گئے. تو یہ چیزیں ہیں وہ سامنے آ جائیں گی, لیکن